तुम्हें शर्म आनी चाहिए मतीउल्लाह, लेकिन आप एजेंसी की बात ना करो। कौन सी ट्रायल कोर्ट की जजमेंट वो मैंने साथ लगाई है, मैं करा क्यों लूंगा? आपका ख्याल है कि मेरे बस में वही है? साहब अगर सजा मुअत्तल ना हुई तो आप क्या करेंगे? कुछ भी नहीं, हम 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में वहाँ से करा लेंगे। नहीं, वो तो जो अदालत फैसला करेगी, मैं करा क्यों लूंगा? आपका ख्याल है कि मेरे बस में? हमारा काम कोशिश करना है, इनका काम इंसाफ देना है। इन्होंने आइन और कानून के मुताबिक फैसले करने हैं, न किसी की ख्वाहिश पर, न किसी के दबाव पर और न किसी वकील की वकालत पर। अच्छा, कहा जा रहा है कि ये ट्रायल कोर्ट की जजमेंट तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के सामने पढ़ी नहीं गई थी, नहीं तो कैसे उन्होंने मुदाखलत की हाई कोर्ट के मामला में? सुभान अल्लाह, उन्होंने एक एक लफ्ज पढ़ा हुआ था। जब उन्होंने हवाला दिया कि आपने 1960 फलाना सुप्रीम कोर्ट का जो है वो हवाला दिया है, तो मैंने कहा जी कमाल है कि आपने सारी पढ़ी है। नहीं, जजमेंट थी नहीं कोर्ट के सामने, सुप्रीम कोर्ट के सामने ट्रायल कोर्ट की जजमेंट वो मैंने साथ लगाई है मतीउल्लाह, लेकिन आप एजेंसी की बात ना करो। आपकी जो अपील है, आपकी अपील में तो ये चीजें थी नहीं। एजेंसी आपकी अपील में तो ये की जबान मत बोलो। आप एजेंसी के लिए काम करते रहे ना, ये तो कोई बात ना हुई। अब आप नाराज हो गए। आप ये बताएं कि अपील में थी नहीं, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। सर आपके ट्रायल कोर्ट में अपील में थी नहीं। आपको किसने कहा जजमेंट नहीं थे? बुक का नंबर आपको लगा किसने हुआ कहा है, जजमेंट वो नहीं बुक के थी? साथ थी। वो हाई कोर्ट आप गलत सवाल करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में मैंने बुक दी थी कि ये इसको जो है आप रिलीफ को मोल्ड करने, नए जो वाकयात हैं और नए जो इस बात जो अवामिल हुए हैं उनकी रोशनी में करने। मुलाकात के हवाले से बताइएगा थोड़ा। इमरान खान साहब से मुलाकात बिल्कुल हुई मेरी, और जाहिर है कि मैं बात और वकील गया था ना, मैं कोई बतौर रिश्तेदार गया था, ना मैं कोई पार्टी मैन के तौर पे कोई पार्टी के अमूर डिस्कस करने गया था। इसलिए जब वो कमरे में सुपरडेंट के उन्होंने एक पुलिस वाला बिठा दिया, या पुलिस वाला वर्दी तो उसकी थी जहाँ से जो भी था, बाहर के वो बैठा, मैंने कहा कि ये कौन है, हु आर यू? कहता सर मेरी ड्यूटी है। मैंने कहा तुम्हारी ड्यूटी? तो खान साहब कहने लगे मेरी तो बेगम के होते हुए भी इन्होंने इसको नहीं यहीं बिठाए रखा है, मैं तो अपनी बीवी से भी जो है कोई अलहदगी में बात नहीं कर पाया क्योंकि ये मेरे सर पे बैठा रहा। तो मैंने कहा भाई साहब उठो उठो आप, क्योंकि वकील और साइल का जो रिश्ता होता है वो सिर्फ मोहतरम और मुकद्दम ही नहीं होता, बल्कि वो प्राइवेसी का और सीक्रेसी होता है। मेरे साथ जो साइल बात करेगा या साइल के साथ जो मैं बात करूंगा बतौर वकील के, वो जिस तरह आप अपने किसी चीज़ की जो है आप पर बंदिश है, जिस तरह डॉक्टर और मरीज के रिश्ते के दरमियान बातचीत होना की बंदिश है कि वो ना कोई पूछ सकता है ना वो खुद डिस्क्लोज कर सकता है, किसी को डिस्क्लोज कर सकता है। तो ये तो प्राइवेसी के रिश्ते में मैंने कहा तुम अगर बैठते हो तो मैं जा रहा हूँ, मैंने बात ही नहीं करनी है, और मैं जाके सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में कह दूंगा कि अगर ये मुलाकात इस तरह से करनी है कि फरिश्ते ने ऊपर सर के ऊपर सवार होकर बैठना है, तो मैं तो जा रहा हूँ, मैं मुलाकात नहीं करता। बुलाओ, मैंने कहा सुपरिटेंडेंट को तुम्हारे। सुपरिटेंडेंट साहब आ गए, मैंने कहा भाई साहब ये नहीं बैठेगा। फिर वो सुपरिटेंडेंट साहब किसी और से पूछने गए, किससे पूछने गए ये मुझसे पूछिए भी ना और मुझे पता भी नहीं है, इसलिए उन्होंने किससे पूछा, किसकी इजाज़त ली। फिर आया, उसने सलूट मारा और कहा खोसा साहब प्लीज़ मुख्तसर ज़रा बात करें आधे घंटे के लिए। तो फिर उसको उठाया, मैंने कहा गेट अप, ये पहले बाहर तशरीफ़ ले जाए फिर मैं खान से बात करूँगा वरना। तो उसके बाद हमारी बातें हुई हैं। बाकी वो माशाल्लाह हाई स्पिरिट्स में हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि डाउन हुए हैं। जाहिर है 18 दिन से तो 15 दिन से तो जेल में मौजूद थे, और नहीं साइकोलॉजिकली बहुत स्ट्रांग है। अभी भी वो सारों के बराबर जो है इनका सर लेगा, आप फिक्र न करो। और जहाँ तक ताल्लुक है वो उसको सिर्फ अपनी नहीं है परवाह, बिल्कुल उसको अवाम और पाकिस्तान की, उसको यही है। आपने पूछा दाढ़ी बड़ी हुई थी, 1-2 दिन से शेव नहीं की थी, बाकी उनका जो है वॉशरूम उनका खुला है अल्लाह के फजल से। और ये शर्म की बात है कि आप जो है उसको नहाने के लिए भी आपने पिक्चर बनानी होती है, और कुछ और जो है अगर वो इनखला के लिए जाते हैं तो भी वो ओपन है और वहाँ कैमरा लगा हुआ है। ये शर्मनाक है। वहाँ कोई बी क्लास है नहीं, बेटर क्लास है नहीं उस जेल में। सो उनको जो एक तंग छोटे कमरे में रखा गया है, हाल उनका वो है। ये नहीं कहा उन्होंने एक बयान अर्फी दिया है अपनी, ये तमाम जो थी, ये कहा गया कि ये
حاضر نہیں آ رہے، اتنے بجے نہیں آ رہے، اتنے بجے نہیں آ رہے، اتنے بجے نہیں آ رہے. انہوں نے اپنا ذاتی بیان الفی دیا ہے جو سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں بھی ہم پیش کر رہے ہیں. انہوں نے بتایا کہ میرے منشی جس کے پاس ساری فائلیں تھیں اور جو سپریم کورٹ میں یہ جو مقدمہ 3-8 کا فیصلے کے خلاف جو نالش کرنا تھی وہ ساتھ لے کے جا رہے تھے، ان کو اٹھا لیا گیا راستے میں سے. اور اس کے بعد جو ہے اس نے فون کیا کہ مجھے انہوں نے اٹھا لیا ہے. پھر خواجہ صاحب کو وہ وائس میسیجز وہ کیے جو ہم نے ساتھ لگایا اسکرپٹ اس کا، اور انہوں نے بتایا کہ میں کیوں 12:15 بجے تک میں نہیں پیش ہو سکا. اس کی انہوں نے ایکسپلینیشن دی ہے جس سے یہ ظاہر ہو کہ عمدن جو خواجہ حارث صاحب ہیں وہ یہ نہیں ہے کہ حاضر نہیں آ پائے بلکہ یہ سپریم کورٹ کے ریکارڈ پر موجود ہے. رزاق صاحب رجسٹرار کو وہ ملے، انہوں نے وہ درخواست ان کے سپرد کی، چیف جسٹس صاحب سے شکایت کی کہ ہمارے منشی ہمارے فائلیں اس طرح سے اٹھا لی جاتی ہیں تو ہم کیسے پیش ہوں کسی کے سامنے. تو وہ چونکہ انہوں نے ایک ایکسپلینیشن دی ہے اس لیے وہ جو ایک پراپرائٹی اس بات کی متقاضی تھی کہ وہ جو ہے خود پیش نہ ہوں کیونکہ ان کو ایک گواہ کی حیثیت سے وہ اپنا دے رہے ہیں. سو وہ ابھی تک موجود ہیں اور وہ میری پوری معافی ہے. کورٹ صاحب اگر سزا معطل نہ ہوئی تو آپ کیا کریں گے؟ نہیں، ہم 2 بجے سپریم کورٹ میں وہاں سے کرا لیں گے. نہیں، وہ تو جو عدالت فیصلہ کرے گی. میں کرا کیوں لوں گا؟ آپ کا خیال ہے کہ میرے بس میں؟ ہمارا کام کوشش کرنا ہے، ان کا کام انصاف دینا ہے. انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہیں، نہ کسی کی خواہش پر، نہ کسی کے دباؤ پر، اور نہ کسی وکیل کی وکالت پر. اچھا کہا جا رہا ہے کہ یہ ٹرائل کورٹ کی ججمنٹ تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر اتاب بندیال کے سامنے پڑھی نہیں گئی تھی نہیں تو کیسے انہوں نے مداخلت کی ہائی کورٹ کے معاملات میں؟ سبحان اللہ، انہوں نے ایک ایک لفظ پڑھا ہوا تھا. جب انہوں نے حوالہ دیا کہ آپ نے 1960 فلانا سپریم کورٹ کا جو ہے وہ حوالہ دیا ہے تو میں نے کہا جی کمال ہے کہ آپ نے ساری پڑھی ہے. نہیں، ججمنٹ تھی نہیں کورٹ کے سامنے، سپریم کورٹ کے سامنے ٹرائل کورٹ کی ججمنٹ. وہ میں نے ساتھ لگائی ہے متی اللہ. لیکن آپ ایجنسیز کی بات نہ کرو. آپ کی جو اپیل ہے، متی آپ اللہ کی کو اپیل میں تو دکھانی یہ تھی. چیزیں تھی نہیں. ایجنسیز آپ کی اپیل میں تو یہ کی بات زبان مت بولو. سر، آپ ایجنسی کے لیے کام کرتے رہے نا، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. اب آپ ناراض ہو گئے. آپ یہ بتائیں کہ اپیل میں تھی پھر تمہیں نہیں. شرم آنی سر، چاہیے. آپ کے ٹرائل کورٹ میں اپیل میں تھی نہیں. آپ کو کس نے کہا ججمنٹ نہیں تھے؟ بک کا آپ نمبر کو لگا کس ہوا نے ہے، کہا وہ ججمنٹ بک نہیں کے تھی؟ ساتھ تھی. وہ ہائی کورٹ آپ غلط سوال کرتے ہیں. سپریم کورٹ میں میں نے بک دی تھی کہ یہ اس کو جو ہے آپ ریلیف کو مولڈ کرنے، نئے جو واقعات ہیں اور نئے جو اس بات جو عوامل ہوئے ہیں ان کی روشنی میں. صاحب سے ملاقات کے حوالے سے بتائیے گا تھوڑا سا. عمران خان صاحب سے ملاقات بالکل ہوئی میری، اور ظاہر ہے کہ میں باطور وکیل گیا تھا، نہ میں کوئی بطور رشتہ دار گیا تھا، نہ میں کوئی پارٹی مین کے طور پہ کوئی پارٹی کے امور ڈسکس کرنے گیا تھا. اس لیے جب وہ کمرے میں سپرنٹینڈنٹ کے انہوں نے ایک پولیس والا بٹھا دیا، یا پولیس والا وردی تو اس کی تھی جہاں سے جو بھی تھا، باہر کے وہ بیٹھا. میں نے کہا کہ یہ کون ہے، ہو آر یو؟ کہتا سر میری ڈیوٹی ہے. میں نے کہا تمہاری ڈیوٹی؟ تو خان صاحب کہنے لگے میری تو بیگم کے ہوتے ہوئے بھی انہوں نے اس کو نہیں یہیں بٹھائے رکھا ہے. میں